make your point. फरवरी को है और इंशाल्लाह ताला 8 फरवरी का इलेक्शन जो है वो उसके बारे में किसी के जहन में कोई डाउट ना होना चाहिए। इसको जो है हर सूरत में चीफ इलेक्शन कमीशन और केयर गवर्नमेंट जो है इसको इंश्योर कराएगी। आम इंतखाबात 8 फरवरी को ही होंगे। इलेक्शन मुलतवी होने की कोई तजवीज़ ज़ेर गौर नहीं। अब कोई इबहाम नहीं होना चाहिए। इलेक्शन कमीशन के इजलास के बाद निगरान वज़ीर दाखिला गौहर एजाज की मीडिया से गुफ्तगू। कहा इंतखाबात के लिए सिक्योरिटी फराहम की जाएगी। चीफ इलेक्शन कमिश्नर की ज़ेर सदारत बैठक में बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में अमन व अमान की सूरत हाल का जायजा। इंटेलिजेंस इदारों के नुमाइंदगान की ब्रीफिंग। पूछना चाहता हूँ यहाँ कौन सा नया मोटरवे बना है? मुझे तो कहीं वो 1 बिलियन ट्री नजर नहीं आया। कौन सा यहाँ पे जनाब बिजली का कारखाना लगा है? कौन सा नया डैम बना है? आओ बताओ भाई, अवाम से झूठे वादे क्यों किए थे? मैं तब्दीली ले आऊंगा, मैं नया पाकिस्तान बनाऊंगा। कहा है 50 लाख घर, कहाँ है 300 डैम, किधर है तब्दीली? बताया जाए अवाम से झूठे वादे क्यों किए गए? उस शख्स को पाकिस्तान तबाह करने की इजाजत क्यों दी गई? बानी पीटीआई को पिछली बातों का हिसाब देना पड़ेगा। नवाज शरीफ के सवात के जलसे में गरज बरस। कहा 10 साल नून लीग की हुकूमत रहती तो केपी तरक्की याफ्ता होता। अब आजमाए हुए को दोबारा आजमाना ठीक नहीं। नून लीग इक्तदार में आकर अवाम का हर ख्वाब पूरा करेगी। लोगों पर चोरी के झूठे इल्जाम लगाए, आज वो भी चोर निकला, उसका खानदान भी चोर निकला। तो एक खातून जिसने चोरी की है वो आज बनी गाला के महल में कैद क्यों है? चोरी करने वाली खातून बनीगाला में क्यों है? मुझे भी अडियाला जेल के बजाय रेस्ट हाउस जाने की पेशकश हुई थी। मैंने बी क्लास लेने से इनकार किया और आम कैदियों की तरह जेल काटी। मरियम नवाज की तनकीद। कहा नवाज शरीफ की सियासत के खात्मे के दावेदार आज कूड़ेदान में पड़े हैं। दूसरों को चोर चोर कहने वाला खुद सबसे बड़ा चोर साबित हुआ। तख्ते लाहौर के लड़ाई की वजह से पाकिस्तान के अवाम को बोझ उठाना पड़ रहा है। चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर मेरे बलूचिस्तान के अवाम की तरक्की के लिए ये मंसूबा की बुनियाद रखा गया। उस शख्स ने सीपैक का रुख तब्दील कर दिया और लाहौर में आपका सीपैक का पैसा इस्तेमाल हुआ। तख्ते लाहौर की सियासत की वजह से अवाम पर बोझ पड़ा। चाइना इकोनॉमी कॉरिडोर को तरक्की के लिए शुरू किया गया, मगर फिर रायवंड का वजीर आजम तीसरी बार आ गया। ये सी पैक का रुख तब्दील करके लाहौर लेकर गए। बिलावल भुट्टो के खुजदार में सियासी मुखालिफिन पर वार। कहा 18वीं तरमीम पर अमल होता तो बलूचिस्तान के खिलाफ साजिशें खत्म हो जाती। सिर्फ पीपल्स पार्टी ही बलूचिस्तान के तमाम मसाइल हल कर सकती है। इक्तदार में आकर अवामी मंशूर पर अमल दरामद होगा। अशराफिया की सब्सिडी छीन कर अवाम पर खर्च करूंगा। बानी पीटीआई और शाह महमूद कुरैशी ने हलफ की खिलाफ वर्जी की, जानबूझकर झूठ बोला, साइफर को जाती मफाद के लिए इस्तेमाल किया। मामले से अमरीका और दीगर ममालिक के साथ ताल्लुकात पर असर पड़ा जिससे दुश्मनों को फायदा हुआ। बानी पीटीआई ने साइफर वजारत खारजा को वापस नहीं भेजा। समाअत के दौरान वकलाए सफाई ने गैर संजीदगी दिखाई। 17 माह की तहकीकात से साबित हुआ साइफर केस ताखीर से दायर नहीं किया। खुसूसी अदालत ने 77 सफ़ात पर मुश्तमिल तफसीली फैसला जारी कर दिया। साबिक वज़ीर आज़म को 4 अलग अलग दफात के तहत मजमूई तौर पर 24 साल कैद भुगतना होगी। शाह महमूद कुरैशी को मजमूई तौर पर 20 साल कैद। सजाओं पर अमल दरामद एक साथ शुरू होगा। इलेक्शन से पहले मुल्क दुश्मनों की बदअमनी फैलाने की साजिश। कोयटा में सब्जल रोड पर पुलिस चौकी के करीब धमाका, एक शख्स जाबहक। 8 से 10 किलो बारूदी मवाद का इस्तेमाल। तुर्बत धमाके में भी एक शख्स जख्मी। जाफराबाद में क्रैकर हमला, 3 अफराद जख्मी। इलेक्शन कमीशन का कोयटा, तुर्बत, जाफराबाद में धमाकों का नोटिस, रिपोर्ट तलब। निगरान हुकूमत आम इंतखाबात के दौरान अमन अमान को यकीनी बनाए। मियाँ शहबाज शरीफ के डेरा अल्लायार में इंतखाबी दफ्तर के करीब दस्ती बम हमले की मजम्मत। कहा दहशत गर्द आवाम को वोट का हक इस्तेमाल करने से रोकना चाहते हैं। सदर आईपीपी अब्दुल अलीम खान की पीपी 149 में एक और कामयाबी। उम्मीदवार राना रियासत अब्दुल अलीम खान के हक में दस्तबरदार। साबिक नाज़मीन, काउंसलर्स और सियासी अहदेदारों की भी मुलाकात। इलेक्शन में शाना बशाना चलने का ऐलान। अब्दुल अलीम खान का बिला तफरीक हल्के के हर वोटर की खिदमत का आज़म।
سندھ میں کوئی بھی پاکستان پیپلز پارٹی کا مقابلہ نہیں کر سکتا، مصطفیٰ کمال کے شرنگیز بیانات کی کوئی حیثیت نہیں، شرجیل انعام میمن کی حیدرآباد میں میڈیا ٹاک، کہا پی ٹی آئی اور نون لیگ نے ماضی سے سبق نہیں سیکھا، پھر تصادم کی سیاست شروع کر دی۔ سندھ میں انتخابات کے دوران رینجرز کے دستے بطور کوئک ریسپانس فورس موجود رہیں گے، ڈی جی رینجرز کی زیر صدارت اجلاس، سیکیورٹی صورتحال اور الیکشن کے انتظامات کا جائزہ۔ 8 فروری کو الیکشن کے دن ملک بھر میں عام تعطیل، نوٹیفیکیشن جاری، سندھ میں 6 سے 9 فروری تک تعلیمی اداروں میں تعطیلات، تمام نجی اور سرکاری اسکولز، کالجز اور جامعات بند رہیں گی، نگراں وزیر اعلیٰ نے اسمبلی منظور کر لی۔ ترقیاتی منصوبوں میں کرپشن کے ریفرنس میں پیش رفت، پرویز الہی سمیت تمام ملزمان پر 14 فروری کو فرد جرم عائد ہوگی، غیر قانونی بھرتیوں کے مقدمے میں سابق وزیر اعلیٰ پر فرد جرم عائد نہ ہو سکی، سماعت 12 فروری تک ملتوی۔ پانچ فروری کو تحریک انصاف کے انٹرا پارٹی الیکشن ہوں گے، شیڈیول جاری، پولنگ صبح 10 بجے سے شام 4 بجے تک جاری رہے گی، 31 جنوری 2024 تک رجسٹر تمام ممبران کو ووٹ ڈالنے کی اجازت، تمام پینلز کی تفصیل آفیشیل ویب سائٹ اور رابطہ اپلیکیشن پر دستیاب ہوگی، نتائج کا باضابطہ اعلان 6 فروری کو کیا جائے گا۔ وفاقی کابینہ نے 146 جان بچانے والی ادویات کی قیمتوں میں اضافے کی منظوری دے دی، نگراں وزیراعظم بولے ادویات کی اسمگلنگ اور ذخیرہ اندوزی کے خلاف کارروائیاں تیز کی جائیں، ڈریپ کی کارکردگی مزید بہتر بنانے کے لیے اقدامات کی ہدایت۔ پاکستانی شہریوں کی ہلاکت میں بھارت کے ملوث ہونے کے واضح ثبوت، مودی سرکار کو عالمی قوانین کی خلاف ورزی کا ذمہ دار ٹھہرایا جائے، ترجمان دفتر خارجہ کی بریفنگ، کہا ایران میں 9 پاکستانیوں کا قتل غیر انسانی تھا، امید ہے ایرانی حکام تحقیقات سے آگاہ کریں گے۔ اسرائیل کی سفاکیت اور جنگی جنون برقرار، غزہ پر آگ اور بارود کی بارش، 24 گھنٹے میں مزید 119 فلسطینی شہید، شہداء کی مجموعی تعداد 27,019 ہو گئی، ناصر اور العمل اسپتال کا محاصرہ جاری، فلسطینی ہلال احمر کے اطراف میں 11ویں روز بھی گولہ باری، حماس کے جوابی حملے، 2 اسرائیلی افسران سمیت 4 فوجی ہلاک، کئی گاڑیاں اور ٹینکس تباہ۔ ملکہ کوہسار، مری اور گلیات میں برفباری کے بعد مشکلات، برف میں پھنسے سیاحوں کو نکالنے کے لیے پاک فوج کا ریسکیو آپریشن، متعدد سیاحوں اور خاندانوں کی بحفاظت محفوظ مقامات پر منتقلی۔ آزاد کشمیر میں بھی 5 روز کے بعد برفباری تھم گئی، لینڈ سلائیڈنگ کے باعث جاگرا، شونٹر اور وادی گریس کا زمینی رابطہ منقطع ہو گیا۔ پاک بھارت ڈیوس کپ ٹائی کی تیاریاں شروع، پاکستان اور بھارت کی ٹیموں کا اسلام آباد میں 2 گھنٹے کا طویل پریکٹس سیشن، پاک بھارت ڈیوس کپ ٹائی 3 اور 4 جنوری کو کھیلا جائے گا۔